नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत टीवी के खुसूसी प्रोग्राम ब्रेकिंग न्यूज़ में आपका खैर मकदम है। मैं मोहम्मद रियाज अहमद। नाज़रीन, आप अच्छी तरह जानते हैं कि हम अपने हर प्रोग्राम का आगाज़, चाहे वो ब्रेकिंग न्यूज़ हो या ख़ास खबरें हो या फिर खबर ख्याल हो, उसका आगाज़ प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस मुबारक से करते हैं। और आप ये भी अच्छी तरह जानते हैं कि रोज़नामा सियासत हर रोज़ अपने सफ़े आखिर पर एक हदीस मुबारक का शाये करता है, जिसका मकसद आवाम की रहनुमाई होता है। तो बहरहाल आप अच्छी तरह जानते हैं कि कल यौम आशूरा था और अखबार को तातिल भी थी, लेकिन आपको हम हदीस मुबारक से ही प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। तो बहरहाल प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद मुबारक है, ऐसा इशारा भी हराम है ऐसा इशारा भी हराम है जिससे किसी शख्स को रंज पहुँचे। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि अक्सर हम गलती कर बैठते हैं, लोगों की नकल करते हैं, लोगों पर का मजाक उड़ाते हैं, लोगों पर हंसते हैं। ये बहुत बुरी बात है, एक ऐब है जिसे हमने अपना लिया है। इससे गुरेज करना चाहिए। लोगों को बेइज्जत करना चाहते हैं, लोगों के साथ उनका बुरा चाहते हैं, ये भी बहुत गलत बात है। तो बहरहाल अपने आप को बदलना चाहिए, अपने आप को एक अच्छे मुसलमान में तब्दील करना चाहिए हमें, और हमें प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत मुबारक पर अमल करने की पूरी कोशिश करनी चाहिए। अब अंदाज़ा कीजिए कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये फरमा रहे हैं कि ऐसा इशारा भी हराम है जिससे किसी शख्स को रंज पहुँचे। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि किस तरह के इस्लाम तालीम देता है, यानी न किसी की हंसी मजाक उड़ाना, किसी का मज़हका उड़ाना, किसी को सताना, किसी को बुरे नामों से, बुरे अलक़ाबात से पुकारना, ये सब इस्लाम ने रद्द कर दिया है, इस्लाम में मना है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अक्सर मुसलमान इसी पर अमल पैरा हैं। इससे अल्लाह ताला से दुआ करना चाहिए हमें कि इस तरह की चीज़ों से बचें और हर किसी का भला चाहें। और क्योंकि आप बता दूं कि अगर आप हर किसी का अच्छा चाहते हैं, भला चाहते हैं, तो ये आपके हसब नसब से ताल्लुक़ रखता है, यानी आपके अच्छे नस्ल से होने का इशारा मिलता है, ये सबूत मिलता है। तो बहरहाल नाज़रीन, ख़बरों की तारीफ चलते हैं और आप सबसे पहली खबर हम आपको बताते हैं कि मगरबी बंगाल में किस तरह मुसलमानों के ख़िलाफ़ घेरा तंग किया जा रहा है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि ममता बनर्जी हुकूमत में मगरबी बंगाल में मुसलमानों के लिए जो बजट था 5100 करोड़ से ज़ायद का बजट था, लेकिन बीजेपी ने उस बजट को यानी आधा कर दिया है, यानी 2000 के करीब के 2100 करोड़ कुछ ऐसा बजट कर दिया है। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं किस तरह के हालात है। वहाँ पर फ़िरका वाराना फसादात भी हो रहे हैं, मुसलमानों को के ख़िलाफ़ घेरा तंग किया जा रहा है। और एक महीने में आपने देखा कि बीजेपी जब से कामयाब हुई, एक महीने में मगरबी बंगाल की हालत बदल कर रख दी है। तो बहरहाल बीजेपी ज़ेर इख्तियार रियासतों में जो कुछ मुसलमानों के साथ होता है, जो कुछ अक़लियतों के साथ होता है, वही कुछ अब मगरबी बंगाल में हो रहा है। हालांकि आप देखेंगे मदरसा एजुकेशन जो है उसके लिए बजट था, माइनॉरिटीज़ के लिए बजट था, और एक बजट जो है आप देखेंगे कि किस कदर अहमियत रखता है, उसके बावजूद भी वहाँ हालात बिल्कुल बदल कर रख दिए गए हैं। लेकिन एक बात यह है कि मुसलमानों को मायूस होने की ज़रूरत नहीं है। मुसलमानों के पास दो हथियार है। एक हथियार तो उनकी तालीम है। अगर तालीमी शोबे में ये कामयाब होते हैं, तालीमी शोबे में आगे बढ़ते हैं, तालीमी शोबे में यानी कोशिश करते हैं कि तालीमी शोबे में आगे बढ़ें, अपने बच्चों को आगे बढ़ाएं, तो यकीन मानिए कि ये इनकी तकदीर बदल सकती है। और दूसरा जो है जमहूरी हक़ है, और आपको बता दूँ कि जमहूरी सतह पर वो पूरे दस्तूरी जो हुकूक मुसलमानों को हासिल है, उससे वो भरपूर फ़ायदा उठा सकते हैं और जमहूरी अंदाज में एहतजाज भी कर सकते हैं, एहतजाजी मुजाहरे भी कर सकते हैं। साथ ही अपने जो जमहूरी हुकूक है उसके तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बना सकते हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक मगरबी बंगाल के मुसलमानों का सवाल है, उन्हें नाउम्मीद होने की कोई ज़रूरत नहीं है। और एक अहम बात है, एक और हथियार है, वो है तिजारत। एक छोटी मोटी तिजारत भी करते हुए, छोटा मोटा कारोबार भी करते हुए वो अपनी मईशत को मुस्तहकम बना सकते हैं। क्योंकि अगर अब बीजेपी हुकूमत 5000 से ज़ायद करोड़ का जो बजट था यानी अक़लियती बहबूद का, उसे नस्फ ने यानी 50% तक कर देती है, तो अब ये सोचने का मुकाम है कि आखिर मुसलमान करे तो क्या करे। तो ऐसे में मुसलमानों को तालीम पर तवज्जो देनी चाहिए, ऐसे में मुसलमानों को तिजारत पर तवज्जो देनी चाहिए, और ऐसे में मुसलमानों को अपने आइनी हुकूक यानी दस्तूरी हुकूक के तहफ़्फ़ुज़ पर तवज्जो देनी चाहिए। और ये जमहूरी दायरे में रहते हुए मुसलमान कर सकते हैं। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहां तक ममता बनर्जी का सवाल है, ममता बनर्जी के बारे में हम आपको ये बता सकते हैं कि ममता बनर्जी की लाख कोशिशों के बावजूद बीजेपी के हाथों ममता बनर्जी की पार्टी को शिकस्त का सामना करना पड़ा। हालांकि ममता बनर्जी का कहना है कि इन दोनों के वोटों के
के अगर फ़र्क को देखा जाए तो सिर्फ 18 लाख वोटों का फ़र्क आता है। बीजेपी ने 18 लाख वोट ज़ायद हासिल किए और ममता बनर्जी की पार्टी को 18 लाख वोट कम हासिल हुए। लेकिन सबसे बड़ा फ़र्क आपको मैं बताता हूँ कि ममता बनर्जी खुद कहती हैं कि एसआईआर के नाम पर जिस तरह नाम हज़फ किए गए, जानबूझकर हज़फ किए गए और इस सिलसिले में अदलिया से भी रुजू किया गया था, लेकिन अदलिया ने भी कोई राहत नहीं दी। तो बहरहाल अब ममता बनर्जी इल्ज़ाम आयद कर रही हैं कि ये सब कुछ मोदी हुकूमत और इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया की मिली भगत से हुआ है, इन लोगों ने हेरा फेरी की है। और आपको नाज़रीन बता दूँ कि 99 लाख वोटों के राय दहिंदों के नाम मगरबी बंगाल में हज़फ कर दिए गए थे। ये बहुत ही ख़तरनाक बात है। दूसरी तरफ आप देखेंगे 66 लाख वोटों राय दहिंदों के नाम तो बिहार में हज़फ किए गए। बिहार में भी बीजेपी और जनता दल यू को इक़्तिदार मिला और फिर आपने देखा कि मगरबी बंगाल में किस तरह मरकज़ी फोर्सेस को लाकर तैनात कर दिया गया था, जबकि मणिपुर जो 3-4 बरसों से जल रहा है, वहाँ के हालात इंतहाई ख़राब है और कभी भी वहाँ पर फसादात हो सकते हैं। तो ऐसे में वहाँ पर उस कदर मरकज़ी फोर्सेस तैनात नहीं की गई थी जिस तरह मरकज़ी फोर्सेस मगरबी बंगाल में तैनात की गई थी। और आपको ये भी बताना ज़रूरी समझते हैं कि मगरबी बंगाल में जिस अंदाज में यानी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का रवैया रहा है या फिर पुलिस का, मरकज़ी फोर्सेस का, वहाँ की रियासती पुलिस का नहीं, मरकज़ी फोर्सेस का जो रवैया रहा है वो बहुत ही तकलीफदा था और उससे लोगों को काफ़ी तकलीफ पहुँची। लेकिन जो होना था वो हो गया। ममता बनर्जी ने फौरी इंतखाबात के बाद यही कहा था कि उनके 100 सीटों पर बीजेपी ने डाका डाला है इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया के साथ मिलकर और इसकी वजह से ये शिकस्त का उन्हें सामना करना पड़ा है। तो बहरहाल नाज़रीन आपको बता दूं कि जहाँ तक ममता बनर्जी का सवाल है, ममता बनर्जी के बारे में आप अच्छी तरह जानते हैं कि कैसे यानी हालात बदल गए हैं। ममता बनर्जी इक़्तिदार में नहीं रही, लेकिन ममता बनर्जी की पार्टी को आपको बता दूं कि ख़त्म करने की पूरी कोशिशें हो रही है। 28 अरकान पार्लियामेंट में से 20 अरकान पार्लियामेंट बीजेपी के तरफ गए हैं। तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि हालात किस कदर संगीन होते जा रहे हैं। एक तरफ ये है तो दूसरी तरफ आपको बता दें कि अरकान असम्बली की अगर बात करते हैं तो 80 अरकान असम्बली ममता बनर्जी की पार्टी के टिकट पर मुंतखब हुए थे, जिसमें से 58 से लेकर 60 अरकान असम्बली ने अपना अलहदा ग्रुप बना लिया। और बीजेपी के यानी जहाँ तक 28 में से 20 अरकान पार्लियामेंट का सवाल है, इसमें से 20 अरकान पार्लियामेंट ने ऐलान कर दिया है कि हम एनडीए की तायद करेंगे। तो आप अंदाज़ा कीजिए कि बीजेपी 2/3 अक्सरियत हासिल करने में नाकाम रही थी, जिसके नतीजे में बीजेपी को ख़वातीन तहफ़्फ़ुज़ात बिल और डिलिमिटेशन बिल यानी नई हदबंदी जो बिल था पार्लिमानी हलकों का, असम्बली हलकों का, उससे मुतालिक जो बिल था वो पास करवाने में नाकामी का सामना करना पड़ा था। यानी बिल नाकाम हो गया था क्योंकि बीजेपी के पास 2/3 अक्सरियत नहीं है। तो नाज़रीन आपको बता दूं कि जहां तक बीजेपी का सवाल है, बीजेपी ने पार्लिमानी इंतखाबात में ये नारा लगाया था, ख़ास तौर पर वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी ने यह नारा लगाया था। ख़ास तौर पर आप देखेंगे कि अब की बार 400 पार, ताकि बीजेपी अपने जो एजेंडे हैं, खुफिया एजेंडे हो या फिर आम एजेंडे हो, फिर आरएसएस का जो एजेंडा है उस पर अमल आवरी के लिए 400 से ज़ायद नशस्तों पर कामयाबी ज़रूरी थी बीजेपी की। और उसके लिए उसने नारा भी लगाया था कि अब की बार 400 पार। तो लेकिन आपको बता दूं कि 400 पार तो दूर की बात है, बीजेपी जादुई अदद यानी 272 का जो जादुई अदद होता है वो भी हासिल करने में नाकाम रही। और फिर आपने देखा कि नीतीश कुमार और चंद्रबाबू नायडू की पार्टी से ताउन हासिल करते हुए, मदद हासिल करते हुए हुकूमत तश्कील देने में कामयाब हो सकी बड़ी मुश्किल के साथ। लेकिन आप देखेंगे कि ये तो ममता बनर्जी की जब पार्टी के 20 अरकान पार्लियामेंट, फिर शिवसेना के 6 अरकान पार्लियामेंट, आम आदमी पार्टी के, अब यानी हर पार्टी को ये तोड़ते जा रहे हैं। वाईएसआर को भी उन्होंने तोड़ा है। तो अब उद्धव ठाकरे की जो पार्टी है शिवसेना, उसको भी उन्होंने तोड़ा है। अब ये कहा जा रहा है कि 6 अरकान पार्लियामेंट शिंदे ग्रुप में शामिल हो रहे हैं, यानी बीजेपी की तायद में मज़ीद इजाफा हो जाएगा। यानी 2/3 अक्सरियत बीजेपी हासिल करके रहेगी। ये देखना है आप, चाहे उसे कुछ भी करना पड़े। इवन कांग्रेस अरकान पार्लियामेंट को भी ये तोड़ सकती है। लेकिन कांग्रेस में एक बात है, बदकिस्मती की बात है और बदबख्ती की बात है कि कांग्रेस में गद्दारों की कोई कमी नहीं है। इस कदर गद्दार है, पैसे के लालच में आते हैं और फिर मुखालिफ उम्मीदवार की तायद कर देते हैं। नथवानी का देखिए छत्तीसगढ़ में क्या हुआ है, कांग्रेस ने की क्रॉस वोटिंग की वजह से नथवानी कामयाब हुआ है। इसी तरह मध्य प्रदेश जाए, इसी तरह कहीं पर भी जाए, वहाँ पर कांग्रेस जो है, कांग्रेस के जो अरकान होते हैं वो गद्दारी ज़रूर करते हैं। ऐसे में कांग्रेस
کانگریس کو ایسے اصول بنانا چاہیے، ایسے ضوابط بنانا چاہیے اور پہلے ہی ان سے استعفیٰ جو ہے ریزگنیشن لیٹر ہے وہ لے لینا چاہیے، تاکہ کانگریسی جو ارکان پارلیمنٹ غداری کرنا چاہتے ہیں، انحراف کرنا چاہتے ہیں، یا پیسوں ان کے منہ میں اگر سکے ڈال دیے جاتے ہیں تو پھر وہ اپنی پوزیشن بدل لیتے ہیں، تائید و حمایت بدلنا چاہتے ہیں تو وہ نہیں بدل سکتے۔ ویسے بھی اب نریندر مودی حکومت کے بارے میں اپوزیشن قائدین کا یہی الزام ہے کہ نریندر مودی حکومت کئی طریقوں سے اپوزیشن ارکان کو توڑ رہی ہے، اپوزیشن قائدین کو اپنے پارٹیوں میں شامل کر رہی ہے، اپوزیشن ارکان پارلیمنٹ کو اپنی پارٹی میں یعنی بی جے پی میں شامل ہونے یا پھر بی جے پی کی تائید و حمایت کرنے پر مجبور کر رہی ہے۔ ایک تو ڈرا دھمکا کر، اور دوسرے بلیک میل کر کے، اور تیسرے لالچ دے کر۔ تو یہ کانگریس کا الزام ہے، یہ اپوزیشن قائدین کا الزام ہے۔ تو یہ جو چیزیں ہوتی ہے بہت ہی بھیانک ہوتی ہے۔ بہرحال ناظرین، ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ مغربی بنگال میں 99 لاکھ لوگوں کے نام حذف کر دیے گئے، مغربی بہار میں 66 لاکھ لوگوں کے یعنی ووٹروں کے نام حذف کر دیے گئے، اور اب تلنگانہ میں کل سے آپ دیکھیں گے 25 تاریخ سے جو ہے وہ بی ایل اوز آپ کے گھر کو آنا شروع ہو گئے ہیں، اور آج 27 تاریخ ہے۔ اور آپ کو یہ بتا دیں کہ کس طرح آپ کو بی ایل اوز کے پاس انومریشن فارم جو ہوتا ہے تو اسے پر کرنا چاہیے۔ ویسے بھی ناظرین آپ کے پاس آپشن بھی ہے، آپ گھر بیٹھے ہی آپ دیکھیں گے کہ آپ گھر بیٹھے ہی انومریشن فارم فل کر سکتے ہیں، اور آپ کو آن لائن ایکنالجمنٹ بھی مل سکتا ہے۔ یہ بہت اچھی سہولت ہے۔ اگر آپ آن لائن فارم داخل نہیں کر سکتے تو پھر اپنے بچوں کو بتائیے، کیونکہ آج کل جو بچے ہیں، چھوٹے چھوٹے بچے بھی ہمارے گھروں میں دیکھیں گے کہ آپ وہ موبائل فون کو استعمال کرنے میں کس قدر مہارت رکھتے ہیں۔ اسی طرح جو ہمارے بڑے بچے ہیں یا کالج اسکولس میں پڑھ رہے ہیں، کالجز میں پڑھ رہے ہیں، وہ بھی بآسانی آپ کا فارم فل کر سکتے ہیں، آن لائن فل کر سکتے ہیں، اور وہ بھی انومریشن فارم۔ تو ایسے میں آپ بی ایل او آپ کے گھر آئے یا نہ آئے اسے کچھ فرق پڑنے والا نہیں ہے۔ اگر وہ آپ کے گھر کو آتا ہے تو آپ وہ آن لائن جو فارم ہے وہ دکھا سکتے ہیں۔ تو یہ اہمیت رکھتی ہے یہ چیز۔ تو بہرحال ناظرین، ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ کس طرح کے حالات ایس آئی آر کے ذریعے پیدا کیے جا رہے ہیں۔ تو بہرحال تلنگانہ میں 25 جون سے لے کر تلنگانہ میں 25 جون سے دیکھیں گے کہ موبائل یعنی بی ایل او کے گھروں پر آنے کا یعنی ایس آئی آر کا عمل شروع ہو چکا ہے، اور آپ اپنے گھر پہ رہیے۔ بی ایل او آئے گا تو آپ اپنے تصاویر بھی تیار رکھیے، کیونکہ تصاویر بھی دینی پڑتی ہیں۔ 2 تصاویر اپنے ساتھ رکھیے گھر میں۔ ہر ووٹر کے لیے ضروری ہے کہ اپنے تصاویر ساتھ رکھے، اور جو ووٹر یعنی جو بچے 18 سال 6 مہینے کی عمر پار کر چکے ہیں ان کے بھی نام بحیثیت ووٹر اندراج کروا لیں تو بہتر رہے گا۔ اور ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ یہ جو ایس آئی آر ہو رہا ہے وہ 2002 ایس کے ایس آئی آر کی بنیاد پر ہو رہا ہے، اور اگر آپ کا نام ہے تو صرف آپ انومریشن کر سکتے ہیں، یعنی فائل کر سکتے ہیں آن لائن، یا پھر بی ایل او کو سیلف میپنگ بھی ہو سکتی ہے۔ لیکن اگر آپ کا نام موجود نہیں ہے لیکن آپ کے ماں باپ کا نام موجود ہے تو بہت اچھی بات ہے، ان کے نام سے بھی آپ میپنگ کروا سکتے ہیں اور ایس آئی آر میں اپنے ناموں کا اندراج کروا سکتے ہیں۔ ہاں، اگر آپ کے والدین یعنی امی ابا کا نام بھی موجود نہیں ہے تو پھر آپ گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کو آپ کے دادا دادی کا نام اگر موجود ہے تو بہت اچھا ہے۔ اگر وہ بھی نام موجود نہیں ہے تو آپ کے نانا نانی کا نام ہوگا، وہ دیکھیں گے تو وہ بھی اچھا ہے۔ اگر وہ بھی نہیں ہے تو پریشانی کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ آپ کے پاس بی ایل او جب آئیں گے تو پھر آپ یہ بتائیے کہ ہمارے پاس 2002 کا ایس آئی آر میں ہمارا نام نہیں ہے، اور نہ ہی ہمارے ماں باپ کا نام ہے، ہمارے دادا دادی کا نام نہیں ہے، اور نانا نانی کا نام نہیں ہے۔ تو بی ایل او کیا کریں گے؟ آپ کو فارم تو فل اپ کروا لیں گے لیکن بعد میں نوٹس دی جائے گی۔ تو ایسے میں 11 یا 12 دستاویزات ہوتے ہیں، جس میں سے ایک دستاویز بھی کافی ہے، جس میں پاسپورٹ ہے۔ پھر آپ کو بتا دوں کہ پینشن اگر آپ کو ملتا ہے کسی مسلمہ ادارے کے جو آپ خدمات کرتے رہے ہوں، ان میں خدمت انجام دیتے رہے ہو، یعنی سرکاری یا نیم سرکاری، تو وہ بھی آپ کے لیے کام آ سکتا ہے۔ یا پھر آپ کے پاس یعنی آدھار کارڈ ہے، آپ کے پاس پاسپورٹ ہے، آپ کے پاس اگر ایس ایس سی کا سرٹیفکیٹ ہے، آپ کے پاس یہ برتھ سرٹیفکیٹ وغیرہ ہے، تو بھی آپ کیا کر سکتے ہیں، یہ فارم فل کر سکتے ہیں اور آپ کا ناموں کا اندراج عمل میں آئے گا۔ ویسے بھی ناظرین، جہاں تک آپ دیکھیں گے کہ ابھی حال ہی میں حکومت نے اعلان کیا ہے کہ پاسپورٹ جو ہے وہ صرف ایک سفری دستاویز ہے، سفری دستاویز کے علاوہ کچھ نہیں ہے۔ تو آپ کو بتا دوں کہ یہ اپوزیشن قائدین کے مطابق مودی حکومت ہر روز ایک نہ ایک مسئلہ چھیڑتی ہے، تاکہ جو اہم مسائل ملک کو درپیش ہے، خاص طور پر آپ دیکھیں گے کہ بے روزگاری کا مسئلہ ہے۔ مودی حکومت نے 2014 میں وزیر اعظم نریندر مودی جبکہ وزیر اعظم نہیں بنے تھے، انہوں نے انتخابی مہم کے دوران اعلان کیا تھا کہ اگر ہم اقتدار میں آتے ہیں، بی جے پی اقتدار میں آتی ہے یا این ڈی اے اقتدار میں آتی ہے، تو ہر سال 2 کروڑ بے روزگار نوجوانوں کو روزگار فراہم کیے جائیں گے، ملازمتیں فراہم کی جائیں گی۔ تو آپ کو بتا
دوں کہ اب 12 سال مکمل ہو چکے ہیں. 12 سال کا مطلب یہ ہوا کہ وزیر اعظم نریندر مودی نے 24 کروڑ بے روزگار نوجوانوں کو ملازمتیں دی ہوں گی، لیکن ایسا نہیں ہے. ناظرین آپ کو بتا دوں کہ 24 کروڑ تو دور کی بات ہے، میں سمجھتا ہوں کہ 2 کروڑ ملازمتیں بھی انہوں نے نہیں دی ہیں اور نہ ہی دے سکے. تو یہ سب سے بڑی ناکامی وزیر مودی حکومت کی ہے کہ وہ اپنے اس بڑے وعدے میں ناکام رہی. پھر اگر آپ بات کرتے ہیں مہنگائی کی، تو مہنگائی کے بارے میں وزیر اعظم نریندر مودی نے انتخابی مہم میں اور اس سے پہلے بھی ڈاکٹر منموہن سنگھ کو شدید تنقید کا نام نشانہ بنایا تھا. انہیں موہن سنگھ کہا تھا، یعنی خاموش رہنے والا وزیر اعظم. اب آپ اندازہ کیجیے کہ ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کا منہ کھلتا ہی نہیں ہے، چاہے وہ قومی مسئلہ ہو، چاہے انٹرنیشنل لیول پر کوئی ایشو ہو، ہمارے وزیر اعظم منہ نہیں کھولتے. حال ہی میں آپ نے دیکھا کہ G7 کانفرنس جو فرانس میں منعقد ہوئی تھی، اس میں وزیر اعظم نریندر مودی اور ڈونلڈ ٹرمپ کی ملاقات ہوئی. امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے وزیر اعظم نریندر مودی کو فرشتہ کہا تو وزیر اعظم چیخ چیخ کر ہنسنے لگے، اور اسی پل انہوں نے کہا کہ ہی از اے کلر، یہ قاتل ہے. تو آپ دیکھیں گے کہ اس وقت بھی وزیر اعظم نریندر مودی ہنستے رہے، کچھ بولے نہیں. وزیر اعظم کو چاہیے کہ اپنا منہ کھولتے، کچھ بولتے، اور ڈونلڈ ٹرمپ کو لاجواب کر دیتے. لیکن وزیر اعظم پتہ نہیں کیوں نہیں بولتے بیچارے. انٹرنیشنل لیول پر جا کے تو کچھ نہیں بولتے. ہاں اگر انتخابی جلسوں میں جاتے ہیں تو عجیب و غریب باتیں کرتے ہیں، اپوزیشن کو یعنی نشانہ بناتے ہیں، گوبر گیس کی بات کرتے ہیں، عجیب جو باتیں ہوتی ہیں وہ کرتے ہیں. حالانکہ جو پڑھے لکھے لوگ ہوتے ہیں وہ ان باتوں کو پسند نہیں کرتے، ان باتوں پر یقین نہیں کرتے. لیکن بہرحال ہم یہ بتا رہے تھے کہ SIR میں آپ کے پاس BLO آئے گا. BLO 25 جون سے BLO کے آنے کا آغاز ہو گیا ہے، یعنی SIR کا عمل شروع ہو چکا ہے. BLO آئے گا اور آپ کی تفصیلات حاصل کرے گا، آپ کی تصاویر حاصل کرے گا، پھر آپ کو ایکنالجمنٹ کارڈ دے گا. اگر آپ کا نام نہیں ہے تو پھر آپ کو نوٹس بھی دی جائے گی. تو بہرحال ڈرنے کے گھبرانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اور ایک اہم بات ہے کہ اکثر لوگ جو کرایہ دار ہوتے ہیں دوسرے مقامات پر منتقل ہوتے ہیں، تو آپ جو جس جگہ پہلے تھے وہاں پر اگر آپ کا ووٹر ID کارڈ ہو تو وہاں پر آپ جائیے، مکاندار سے کہیے، اور وہاں BLO کو سے فارم لیجئے، BLO سے فارم لے کر فل کیجئے اور پھر BLOs کو دیجئے. ایکنالجمنٹ بھی مل جائے گا. اگر وہاں آپ نہیں جانا چاہ رہے ہیں تو پھر آن لائن سبمٹ کر سکتے ہیں، آپ کو ایکنالجمنٹ بھی آن لائن مل جا رہا ہے. تو یعنی BLO کو سے ملنے کی کوئی ضرورت بھی آپ کو نہیں پڑ سکتی ہے. تو یہ اہم بات ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، اور آپ ضرور چوکس رہیے، آپ گھر پہ رہیے. اگر آپ کہیں بزنس کرتے ہیں یا ملازمت کرتے ہیں تو گھر والے جو رہتے ہیں وہ بھی آپ کے یعنی کی جانب سے فارم فل اپ کر کے دے سکتے ہیں. یہ سب سے اہم بات ہے جو ہم نے آپ کو بتائی ہے. تو بہرحال ناظرین، SIR کے معاملے میں آپ کو بتا دوں کہ نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان نے سیاست ہب فاؤنڈیشن کے زیر اہتمام ایک ہیلپ ڈیسک قائم کیا ہے، اور مسلسل کئی مہینوں سے ہیلپ ڈیسک کے جو ارکان عملہ ہے وہ بغیر معمولی طور پر خدمات انجام دے رہے ہیں، لوگوں کی رہنمائی کر رہے ہیں. ہر روز ان لوگوں نے کم از کم 500 یعنی 300 سے لے کر 500 لوگوں کی رہنمائی کی ہے، اور لوگ مطمئن بھی ہوئے ہیں. تو یہ کام روزنامہ سیاست کی جانب سے کیا جاتا ہے. ویسے بھی آپ دیکھیں گے آدھار کارڈ کا جب مسئلہ پیش آیا تو روزنامہ سیاست میں آدھار سینٹر بھی قائم کیا گیا تھا اور لوگوں کی بھرپور مدد کی گئی تھی. تو یہی سیاست کی پہچان ہے، یہی سیاست کا مقام ہے. تو بہرحال ناظرین آپ کو بتا دیں کہ عام چلیے اب انٹرنیشنل لیول پر لیے چلتے ہیں اور آپ کو بتاتے ہیں کہ کس طرح امریکہ کے ایران پر فضائی حملے جاری ہے. میزائل اور ڈرون اسٹوریج کے مقامات اور ساحلی ریڈار سائٹس کو نشانہ بنایا گیا ہے. اب اندازہ کیجئے ایک تو جنگ بندی ہو گئی ہے اور دوسری طرف آپ دیکھیں گے کہ کس طرح سے یہ حالات ہو رہے ہیں. یہ کہا جاتا ہے کہ امریکہ نے یہ حملے اس لیے کیے کیونکہ آبنائے ہرمز میں ایک کمرشل جہاز پر ایران نے حملہ کیا، جس کے جواب میں امریکی افواج نے کارروائی کرتے ہوئے ایران پر فضائی حملے کیے ہیں. امریکی سینٹرل کمانڈ نے یہ بات بتائی ہے. لیکن جہاں تک آپ دیکھیں گے کہ ایران اور امریکہ کا سوال ہے، امن معاہدہ طے پا گیا ہے، اس کے باوجود بھی اس طرح کا اگر کام ہوتا رہے گا تو بہت ہی خطرناک بات ہے کہ امن معاہدہ بھی ناکامی سے دوچار ہو جائے گا. دوسری طرف عجیب غریب ہے، میں سمجھتا ہوں کہ جلد ہی کسی سے توقع نہیں رکھنی چاہیے، جلدی کسی سے امید نہیں رکھنی چاہیے. اب پاکستان کے آپ دیکھیں گے وزیر دفاع ہے خواجہ آصف، ان
उनका एक बयान मंजर आम पर आया है जिसमें उन्होंने कहा कि ईरान अमेरिका जंग में पाकिस्तान ने जो किरदार अदा किया है, ख़ासतौर पर सालिसी का किरदार अदा किया है, वो क़यामत तक याद रखा जाएगा। अरे भाई, ये अमेरिका है, आप इस तरह की खुशफहमी में मुब्तला नहीं रहिए। देखिए 2 दिन भी नहीं हुआ अमन माहिदा होकर, आपने देखा कि किस तरह ईरान पर अमेरिका ने हमला किया है और कहा है कि अपना हुर्मुज़ में एक कमर्शियल जहाज़ पर ईरान ने हमला किया था, जिसके जवाब में ये कार्रवाई की गई है। तो ये जो चीज़ें हैं, बड़ी बड़ी बातें करना, ये बहुत गलत बात है। इस तरह आप बड़ी बड़ी बातें करेंगे तो ये अच्छा नहीं होगा और बहुत बुरी बात है। और वैसे भी नाज़रीन, आपको बताऊं कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप का एक बयान मंजर आम पर आया है जिसमें उन्होंने कहा कि ईरान ने 4 मरतबा, 1 मरतबा नहीं बल्कि 4 मरतबा जहाज़ पर हमला किया, जो बिल्कुल अच्छा नहीं लगा। यानी हमें अच्छा ही नहीं लगा, जिसके नतीजे में हमने क्या कर दिया है, हमला कर दिया है। तो ये जो चीज़ें हैं बहुत अहमियत भी रखती है। और आप देखेंगे कि डोनाल्ड ट्रंप के बारे में अच्छी तरह पाकिस्तान भी जानता है, अच्छी तरह ईरान भी जानता है। बहुत ही सोच समझ कर अगर इक़दाम करेंगे तो बहुत बड़ी बात होगी, वरना आप देखेंगे कि कुछ नहीं हो सकता। ये चीज़ें बहुत ज़्यादा अहमियत रखती हैं। तो बहरहाल नाज़रीन, अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा है कि इन्हें ईरान की जानिब से जहाज़ पर हमला अच्छा नहीं लगा। अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप ने वाइट हाउस में मीडिया से बात करते हुए ये बात कही है और उन्होंने कहा कि तभी उन्होंने कहा कि ईरानी कार्रवाई का जवाब देने का भी उन्होंने इशारा दे दिया था। तो बहरहाल सदर ट्रंप को अच्छा नहीं लगा, इसकी वजह से वो नाराज़ हो गया और उन्होंने ईरान पर हमला कर दिया है। यानी उसके जो अहम मकामात है, ड्रोन्स वगैरह, वहाँ पर उन्होंने हमला किया है। अब देखना है कि ईरान उसका क्या जवाब देता है, ये भी एक अहम बात है। वैसे भी ईरान और आप देखेंगे अमेरिका के दरमियान जब बातचीत शुरू हुई तो सबसे ज़्यादा तकलीफ़ अगर किसी को हुई है तो वो है इसराइल और इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू और इसराइल यही चाहते हैं कि किसी ना किसी तरह इस अमन माहिदे को सबोताज कर दिया जाए और जो टेक्निकल बातचीत का सिलसिला जारी है उसको भी सबोताज कर दिया जाए। क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हैं कि इस बातचीत में ईरान से बातचीत में अमेरिका ने और ट्रंप ने नेतन्याहू को शामिल नहीं रखा, बातचीत की मेज़ पर नहीं बुलाया, जिसके नतीजे में आपको बता दूं कि वो बहुत ज़्यादा यानी बुखलाहट का शिकार हो गए हैं। और इवन आप देखेंगे कि यानी लेबनान में जनबंदी का माहिदा अमेरिका के साथ लेबनान और हिजबुल्लाह और इसराइल ने माहिदे पर दस्तखत किए, उसके बावजूद भी वहाँ की जो ज़मीन पर इसराइल ने कब्ज़ा किया, हालिया अरसे के दौरान जिन इलाक़ों पर कब्ज़ा किया, उन इलाक़ों से निकलना नहीं चाहता है इसराइल। तो ऐसे में इसराइल के बारे में आप कह सकते हैं कि इसराइल कैसे अमन को सबोताज करने की कोशिश करता है। वैसे भी नाज़रीन, आपको बता दूं कि जहाँ तक एक और इंटरनेशनल लेवल की खबर का सवाल है, वेनेज़ुएला में आपने देखा कि किस तरह ख़तरनाक ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए और माबाद झटके भी महसूस किए गए। पहले तो ये कहा गया था कि 10 लाख लोगों के मरने के खदशात पाए जाते हैं, लेकिन अब ये कहा जा रहा है कि तकरीबन 920 डेड बॉडीज़ को निकाल लिया गया है, 3000 से ज़ायद लोग ज़ख्मी हुए हैं। तो ये ऐसे मामले में इंसानियत के नाते सारी दुनिया को वेनेज़ुएला की मदद करना चाहिए, तो और मदद करते हुए यानी उसको इस मुसीबत से निकालना चाहिए। तो बहरहाल नाज़रीन, ये एक वेनेज़ुएला की खबर रही है और आप अच्छी तरह जानते हैं कि किस तरह वेनेज़ुएला जो है एक हालिया अरसे के दौरान ख़बरों में आया था, हालिया अरसे के दौरान उसके सदर को भी आपने देखा कि किस तरह गिरफ़्तार किया गया था। तो ऐसी चीज़ें होते रहती हैं, लेकिन एक बात ज़रूर है कि हमें देखना ये चाहिए कि आलमी सतह पर क्या हो रहा है। नाज़रीन, हम आपको ये भी बताते हैं कि मुल्क की सतह पर यानी कौमी सतह पर क्या हो रहा है। ख़ास तौर पर अगर आप देखेंगे, ख़ास तौर पर आपने देखा कि काकरोच जनता पार्टी ने हालिया अरसे के दौरान अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाया है और हुकूमत को हैरान व परेशान करके रख दिया है। मिसाल के तौर पर आप देखेंगे कि किस तरह काकरोच जनता पार्टी जो है वो बहुत यानी आगे बढ़ती जा रही है और ख़ास तौर पर हुकूमत से, ख़ास तौर पर वज़ीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान से इस्तीफ़े का मुतालबा कर रही है। लेकिन धर्मेंद्र प्रधान ऐसा लगता है कि किसी भी तरह वो यानी इस्तीफ़ा नहीं देंगे। यही आप देखेंगे कि धर्मेंद्र प्रधान अगर इस्तीफ़ा नहीं देते तो काकरोच जनता पार्टी का नाम भी बहुत ज़्यादा मशहूर होता रह जाएगा।
دیکھیے جہاں تک آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک بھاگیرتھ چودھری معاملہ ہے، اس سلسلے میں مودی کو کانگریس نے ایک پیغام دیا ہے، خود کھاؤ مجھے بھی کھلاؤ، جم کر لوٹ مچاؤ، تو یہ کانگریس کا تبصرہ ہے۔ تو بہرحال کانگریس مسلسل بی جے پی کو شدید تنقید کا نشانہ بنا رہی ہے۔ آپ نے دیکھا کہ کس طرح چیف منسٹر مدھیہ پردیش کا جو لینڈ اسکیم منظر عام پر آیا ہے، ان کے فیملی ارکان خاندان کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کے فیملی کی جو کمپنیز ہیں، ریئل اسٹیٹ کمپنیز، ان لوگوں نے اجین میں ایسے مقامات پر اراضیات خرید لی جہاں پر اہم پروجیکٹس لائے گئے تھے۔ تو پہلے پروجیکٹس لانے سے پہلے ہی یہ لوگ زمین خریدتے تھے اور پھر وہاں پر پروجیکٹس لائے جاتے ترقی کے لیے، ترقی کو فروغ دینے کے لیے۔ تو ایسے میں آپ اندازہ کیجئے کہ کیا یہ دیانتداری ہے، کیا یہ بددیانتی نہیں ہے؟ یہ ایک اہم سوال ہے۔ کانگریس نے بہت ہی زبردست آڑے ہاتھوں لیا ہے بی جے پی کو، اور آپ کو یہ بتا دوں کہ جو انڈین ایکسپریس ہے، انڈین ایکسپریس نے اس اسکیم کو منظر عام پر لایا تھا، اور یہی ہے وجہ ہے کہ بہت اہم یعنی ایک واقعہ جو ہے، یہ موقع جو ہے وہ کانگریس کو حاصل ہوا ہے۔ تو کانگریس یہی چاہتی ہے کہ کسی نہ کسی طرح یعنی بی جے پی کو بے نقاب کرتے رہے۔ اور ویسے بھی ناظرین آپ کو بتا دوں کہ جہاں تک سونیا گاندھی کا سوال ہے، سونیا گاندھی کا بیان آیا ہے جس میں انہوں نے کہا کہ مودی حکومت کی خاموشی اور اسرائیل کی جانب سے جھکاؤ نے ہندوستان کے عالمی جو شبیہ ہے اسے متاثر کیا ہے، اور مودی حکومت کو اس مسئلے پر خاموشی توڑنی چاہیے۔ بہرحال ناظرین، اسی کے ساتھ ہم اپنا پروگرام بریکنگ نیوز اختتام کو پہنچاتے ہیں۔ اپنے میزبان محمد ریاض احمد کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی، پھر بات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔